ویلکم بیک ناظرین. ॻाल्हाए रहियूं पाकिस्तान जी पॉलिटिकल सिचुएशन ते, उनखां पोइ इकोनॉमी ते छा असरात विझी रही आहे पॉलिटिकल सिचुएशन. उनखां पोइ डॉक्टर शाहिदा वज़ारत असां सां गॾु स्टूडियो में मौजूद आहिनि, जेके सीनियर मुआशी माहिर आहिनि. उनखां पोइ हेड आहिनि इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट जो इंस्टीट्यूट ऑफ बिज़नेस मैनेजमेंट कराची में. कुझु वधीक क्वेश्चन पुछंदासीं डेट मैनेजमेंट जे हवाले सां, पुछंदासीं आख़िर छा फिनोमिनन हूंदी आहे ऐं इन में कीअं कमु थींदो आहे एक्चुअली पाकिस्तान के हवाले से या बाहर कंट्रीज के हवाले से. डॉक्टर साहब, आपसे एक दफ़ा फिर ये पूछना चाहूँगा कि अगर हम पाकिस्तान की सिचुएशन को कंपेयर कर रहे हैं बाहर के रिपोर्ट से, जो भी थोड़ी देर पहले स्टूडियो में दाखिल होने से पहले भी हमने कुछ क्लिप्स देखी जो कि यूके में सब कुछ हो रहा है, हम सब इससे वाकिफ है कि वहाँ पे क्या हो रहा है और कैसे हो रहा है. खुद अपने आप को अब वो संभाल नहीं पा रहे, दो के दूसरी तरफ वो इंटरवेन दिखा रहे होते डिफरेंट कंट्रीज के अंदर. आपके अपने खुद के क्या तासुरात इस हवाले से? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि आप बरतानिया को देखिए या अमेरिका को देखिए, इन्होंने आज ही मेरे पास एक मजमून आया है, किसी ने भेजा है इंटरनेट से, और उन्होंने यही कहा है कि अमेरिका के मतलब जो है वो पूरी दुनिया में पता नहीं कितनी उन्होंने तादाद लिखी है, बहुत बड़ी तादाद है, मुझे इस वक्त याद नहीं, कि उस अमेरिका वहाँ जंगों में मुलव्वस है. किसी मगरबी माहिर ने लिखी है ये मजमून, और उन्होंने कहा है कि अमेरिका के लोगों को पता ही नहीं है कि अमेरिका कितने दुनिया में जंगें लड़ रहा है इस वक्त. और इसी तरह बरतानिया का हाल है कि जो अमेरिका है उसके साथ बरतानिया भी वो बिल्कुल उसकी एक जैसे कि कुत्ते की दुम होती है वो बन के. तो वो बात यह है कि अमेरिका और बरतानिया जो है वो पूरा जो जिसको कहा जाता है अमेरिकन एम्पायर प्रोजेक्ट, राइट, पूरी दुनिया में वो अमेरिकन एम्पायर प्रोजेक्ट कह लें आप, या आप उसको न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कह दें, वो उसको नाफिजुल अमल करने में लगे हुए हैं. और पूरी दुनिया में आप देखिए मिडिल ईस्ट में वहाँ लोगों की जो एक तरह से इमरजेंसी छाई हुई है इसको, इस ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने के लिए. जी हाँ, बिल्कुल. आप मिडिल ईस्ट में देखिए कि मिडिल ईस्ट में जो कुछ हो रहा है, और उसमें अमेरिका जो है वो और बरतानिया और यूरोपियन मुल्क वो मदद कर रहे हैं रेबल्स की. ये नहीं हो रहा है कि वहाँ के लोग खुद से कोई अपनी हिम्मत से इनकलाब ले आए. अच्छा, फिर आप ये देखिए कि इस पूरे हमारे खित्ते में अमेरिका और बरतानिया और यूरोप इनका बहुत रोल है, और जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को लाने में. तो हो ही रहा है कि इन लोगों ने, इन बड़ी ताकतों ने अपनी जो तवज्जो है वो इस कदर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में लगा दी है कि अपने मुल्क में, अपने मुल्क के जो लोग हैं उनकी जो ज़रूरियात हैं और उनके जो वो हैं उससे वो बिल्कुल तवज्जो उनकी हट चुकी है. और आप देखिए कि वहाँ सारा ये जो इनके रिसोर्सेज हैं ये सब ये जंगों में ये लगा रहे हैं, और जंग को भी इन्होंने प्राइवेटाइज कर दिया है, और बहुत से प्राइवेट इदारे भी, गवर्नमेंट के भी और प्राइवेट भी, पूरी दुनिया में इन्होंने न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को लाने में अपनी तवज्जो मरकूज कर दी है. और उसकी वजह से इनके खुद के लोगों पे इनकी तवज्जो नहीं है और उनकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही हैं, और वहाँ बहुत कट्स हो रहे हैं, बहुत खर्चों अखराजात पे कमियाँ वो हो रही हैं. और ये बहुत से ममालिक खुद बहुत ज़्यादा मकरूज हैं, और उसकी वजह से उनको अपने ज़रूरी अखराजात भी काटने पड़ रहे हैं. तो उसकी वजह से इनके अवाम में एक बहुत रद्द-ए-अमल हो रहा है. और बरतानिया में जो हुआ है वाक़या, उसका तो आपको पता है कि वो एक किसी लड़के को वहाँ पुलिस ने मार दिया था, और उसकी वजह से ये शुरुआत थी. मेरे ख्याल में ये एक तरह से वो कहते हैं ना, इट एक्टेड एज द लास्ट स्ट्रॉ ऑन द कैमल्स बैक. तो उसने एक ऐसा काम दिया कि जैसे एक चिंगारी थी वो लग गई, क्योंकि इस चिंगारी के लगने से अवाम में जो नाम उनके महरूमी थी और जो उनके एहसासात थे वो एक तरह से आप कहिए कि उबल के सामने आ गए. सही. अच्छा मैम, डेट मैनेजमेंट के बारे से बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त जब हम डिस्कस कर रहे हैं इस पूरी सिचुएशन को, इस पूरी सूरत हाल को जब हम कर रहे हैं, तो एग्जैक्टली आपके बुक में से भी वही टॉपिक उभर के सामने आया डेट मैनेजमेंट के हवाले से, क्योंकि डेट क्राइसिस ऑलरेडी हमारे यहाँ चल रहे हैं, बल्कि मैं तो कहूँगा हमारे स्टार्ट होने वाले हैं, अमेरिका एंड यूरोपियन यूनियन में चल रहे हैं, तो उनका डायरेक्ट इफेक्ट यहाँ पर तो डेफिनेटली एक ना एक दिन तो होना ही है. अब मैं ये पूछना चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को ये बताते चलिए कि डेट मैनेजमेंट टर्म एक्चुअली है क्या, क्योंकि इकोनॉमिक्स की जो कुछ टर्मिनोलॉजीज होती हैं वो अगर थोड़ी सी पहले डिफाइन कर दी जाए उनको, तो उनके लिए काफ़ी आसानी होती है समझना. तो डेट मैनेजमेंट व्हाट बेसिकली इट इज़? डेट मैनेजमेंट का मतलब ये है कि अगर कोई मुल्क है वो बहुत मकरूज हो गया है तो वो अपने कर्जे किस तरह देगा. सही. तो
ان قرضوں کی ادائیگی کے لیے کوئی حکمت عملی بنائی جاتی ہے، اس کو ڈیٹ مینجمنٹ کہتے ہیں. ٹھیک. کہ یعنی کہ آپ اپنے قرضے کس طرح ادا کریں گے. جو آپ نے لونز لیے ہوئے IMF ہو، چاہے ورلڈ بینک ہو، چاہے کوئی بھی آرگنائزیشن دنیا کی کیوں نہ ہو، اور وہ کس طرح سے پے آف کرنا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈیٹ کے لیے جو حکمت عملی بناتے ہیں اس کو ڈیٹ مینجمنٹ. اچھا، پاکستان کے حوالے سے تو پھر بہت زیادہ خدشات آ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جتنے بھی لونز لیے ہوئے ہم نے، جتنا بھی ہمارے اوپر ڈیٹ ہے، تو اس کو مینیج کرنے کے لیے ہم تو کچھ نہیں کر رہے میرے خیال سے، بلکہ ہم تو اور بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید کچھ اور بھی قرضہ آ جائے، کچھ اور ڈیٹ کے اندر چلے جائیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. پاکستان نے حالانکہ پاکستان بہت مقروض ملک ہے، مگر پاکستان میں کبھی کوئی ڈیٹ مینجمنٹ کی اسٹریٹجی نہیں بنی. ایک میرے خیال میں 2004 میں انہوں نے کہا کہ ہم یہ ڈیٹ مینجمنٹ کی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. ہاں، جو آپ نے اپنے بک میں بتایا. جی، میں نے اس کا ذکر کیا ہے. وہ ڈیٹ مینجمنٹ کی کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی، اس میں کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی. اس میں یہ کیا گیا تھا کہ حالانکہ اس میں 6-7 PhDs تھے، اور انہوں نے صرف یہ کیا کہ جو کچھ پاکستان کر رہا ہے موجودہ حالات میں، اس کو ایک ڈیٹ اسٹریٹجی کے نام دے دیا. مثال کے طور پہ ان کی جو ان کا توجہ تھی وہ یہ تھی کہ جیسے ایک آدمی ہے، وہ بیمار ہے، اور وہ اس کی آپ بیماری تشخیص کریں اور پھر اس کا علاج شروع کریں. اس کے بجائے انہوں نے کہا یہ مریض ہے، اس کو اچھا کھانے پینے کو دے دو، اس کو سلا دو، اور اس کو ذرا آرام کرنے دو، اور غذا ٹھیک کر دو، اور یہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اس قسم کی ڈیٹ مینجمنٹ اسٹریٹجی تھی. اس میں کوئی حکمت عملی نہیں تھی. اس میں یہ کہا گیا تھا، اس کی جو بنیاد تھی وہ بہت ہی فلمزی تھی. اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ جو پاکستان کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی، پیداواریت کی جو شرح ہے وہ بڑھے گی، تو اس سے ہم اپنے ڈیٹس ادا کر دیں گے. جبکہ انہوں نے مرض کو تو پورا ڈیل ہی نہیں کیا، اور انہوں نے صرف اور صرف پریمپٹیو اسٹرائکس لیے، جو کہ تھوڑی دیر کے لیے تھے میرے خیال سے. جی، اور میں یہ کہنا چاہ رہی تھی، جی بالکل، اور میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ اس وقت جب انہوں نے یہ حکمت کہا کہ ہم پروڈکٹیوٹی کے بڑھنے سے اپنے قرضوں کی ادائیگی کر دیں گے، اس وقت ہماری پروڈکٹیوٹی گھٹ رہی تھی. تو جب پروڈکٹیوٹی بڑھ رہی ہو تو آپ اس میں سے کچھ حصہ ڈیٹ مینجمنٹ کے لیے، ڈیٹ کی ادائیگی کے لیے کر سکتے ہیں. مگر جب آپ کی پروڈکٹیوٹی گھٹ رہی ہے، اس وقت جس وقت یہ اسٹریٹجی بنی ہے، اس وقت ایگریکلچر، انڈسٹری اور سارے پوری معیشت کی جو پروڈکٹیوٹی ہے، اس کی جو شرح نمود ہے وہ گر رہی تھی. تو انہوں نے اس وقت یہ اسٹریٹجی بنا دی، اور مطلب بس ایک لفاظی تھی اور کچھ بھی نہیں تھا. تو پاکستان میں کبھی کوئی کوشش نہیں ہوئی ہے کہ ہم لوگ اس مسئلے کو توجہ دیں اس طرف، اور واقعی کوئی حکمت عملی بنائیں. جیسا کہ لاطینی امریکہ کے لوگوں نے، وہاں جب یہ مسئلہ تھا تو پہلے وہاں بھی اس قسم کا تھا، اور کس طرح کریں، اور ان کی بھی معیشتیں تباہ ہو رہی تھیں ان کے جو قرضے تھے اس کی وجہ سے. مگر پھر انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے پیرو نے ایک حکمت عملی بنائی، اس کا نام تھا کارتاگینا کنسنسس پروپوزل. اور اس میں انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے پہلے ایک $35 ملین قرضوں کی ادائیگی کر دی جولائی میں یا کس وقت، اور اس کے کچھ مہینے بعد ایک اور $35 ملین کی ادائیگی کر دی. اور اس کے بعد انہوں نے کہا ابھی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم ابھی قرضے نہیں ادا کر سکتے ہیں، اور اب ہم یہ کریں گے کہ اپنی معیشت کو استوار کریں گے، اور معیشت جب استوار ہو جائے گی اور اس کا شرح نمود بڑھ جائے گا، تو پھر ہم اپنے جو مصنوعات ہیں جو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں ان کو بڑھائیں گے، اور پھر جب وہ بھی بڑھ جائیں گی تو اس کا 10% ہم مختص کر دیں گے قرضوں کی ادائیگی کے لیے. اس کو کہتے ہیں کارتاگینا کنسنسس پروپوزل. یہ ہے ایک حکمت عملی. اچھا، اسی ڈیٹ مینجمنٹ کے حوالے سے جو باریک بین ہے آپ کے اس بک میں، اس کو تو اور ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کمنگ پروگرام میں، کیونکہ صرف اور صرف 3-4 منٹ کا وقت بچا ہے. میں یہ پوچھنا چاہوں گا یہاں پر کہ پاکستان میں اس وقت ہم کیا ڈیٹ مینجمنٹ کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا چاہیں تو. اگر ہمارے پالیسی میکرز پاکستان کے لیے پیٹریوٹک بن جائیں، اگر ہمارے اکنامک مینیجرز، جو کہ اکنامک مینیجرز ہمارے جو کام کر رہے ہیں انڈیویجولی وہ پیٹریوٹک ہیں، لیکن جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا. آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیم اینی تھنگ، کیونکہ ان کی طرف سے پاکستان کی اکنامی کے بہتری کے لیے کوئی چیز بھی سامنے نہیں آ رہی. تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت پاکستان کے اندر اگر ہمارے پالیسی میکرز ڈیٹ مینجمنٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میرے خیال میں اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم مزید قرضے لینا بند کر دیں. کیونکہ اگر آپ قرضے لیے جا رہے ہیں تو آپ کا اتنا زیادہ مقروض ہو جائیں گے کہ پھر آپ کا حال ایسا ہی ہوگا جیسے بہت سے ملکوں کا ہو رہا ہے. تو ایک تو یہ سب سے پہلے، اور اس کے بعد ہمیں یہ ضرورت ہے دیکھنے کی کہ ہمارے جو ڈیٹ سروسنگ ہے، وہ ہماری جو پیداوار ہے اس کا کیا فیصد ہم ڈیٹ سروسنگ کے لیے دے رہے ہیں. اور اگر یہ بہت زیادہ ہے تو پھر ہم اس کے لیے کوئی حکمت عملی اس قسم کی بنا سکتے ہیں. اگر میں کہوں کہ ہماری پیداوار صحیح نہیں ہو رہی
प्रोडक्शन ही हमारी सही नहीं है तो उसमें से हिस्सा हम क्या निकालेंगे. बिल्कुल, एक्चुअली मसला यही है कि हमारी शरह नमूद बहुत घट रही है. अगर शरह नमूद बढ़ रही हो और आपकी मईशत जो है वो बढ़ रही हो तो आप उसका कुछ फीसद मख्तस कर सकते हैं. मगर अभी तो मैं समझती हूँ कि हमें जिन हालात में हैं तो हमें अपने कर्जों की माफ़ी की कोशिश करनी चाहिए थी कि क्योंकि हमारे मुल्क के हालात ऐसे हैं और हमने इतना ज़्यादा अपने ऊपर वॉर अगेंस्ट टेरर और सारे अपने ऊपर बोझ उठाए हुए हैं. तो मेरे तो ख्याल में हमें इस वक्त हम इस पोजीशन में नहीं है कि हम अपने कर्जों की अदायगी करें. तो हमें किसी किस्म का वो करना चाहिए, यूनिलैटरल मॉरिटोरियम, और फिर हम अपनी मईशत को उस्तवार करें और फिर जैसा अगर हम दे सकते हो तो फिर उसका मईशत उस्तवार हो जाए, फिर उसका एक्सपोर्ट्स का कुछ फीसद हम मख्तस कर दें जैसा कि लातीनी अमेरिका के मुल्कों ने किया. और उसके से भी ज़्यादा मैंने ये भी मशवरा दिया है कि पाकिस्तान के बहुत से लोगों ने जो अमीर हैं और जो करप्शन की वजह से उन्होंने अपने बहुत से पैसे बाहर गए, तो मैंने कहा है कि उसका हम वो पैसे वापस लाएं और उसमें से अपने कर्जों की अदायगी करें. 1990 की दहाई में अमेरिका के जो एम्बेसडर थे पाकिस्तान में, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के उस वक्त $100 बिलियन मुल्क से बाहर गए थे करप्शन की वजह से. तो ये तो 1990 की बात है, दहाई की. तो अब तो कम से कम 200-300 बिलियन तो हो चुके होंगे. तो हम वो पैसे लाने की वापस कोशिश करें. और अब हालात बहुत साजगार हैं क्योंकि स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट ने भी कहा है कि वहाँ जो पैसे आए हैं और अगर किसी मुल्क की हुकूमत को ये खदशा हो कि ये करप्शन के पैसे हैं तो वो हमसे रुजू करें, उनको वापस करने में हम मदद करेंगे. तो अब इस किस्म के जो हालात हैं तो उसमें हमको कोशिश करनी चाहिए कि वो पैसे जो पाकिस्तान से बाहर गए हैं करप्शन की वजह से उनको वापस लाके उसमें से अपनी डेट सर्विसिंग करें. ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मैडम शाहिदा वजारत आपका. और डेट मैनेजमेंट के हवाले से भी कुछ और चीज़ें हैं जो आज के प्रोग्राम में रह गई हैं. मैं यही कोशिश करूँगा कि कमिंग प्रोग्राम में इसको पहले कवर किया जाए, उसके बाद कोई और टॉपिक लिया जाए. लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया अगेन कि आप टाइम निकाल के हमारे पास आ रही हैं. नाज़रीन, डॉक्टर शाहिदा वजारत जा कमेंट्स ऐं व्यूज़ तव्हां ॿुधा. पाकिस्तान में जेका हींअर सिचुएशन हली रही आहे गवर्नमेंट जे हवाले सां, उन खां पोइ पॉलिसी मैनेजर्स जेके असांजा आहिनि, इकोनॉमिक मैनेजर्स स्पेशली जेके गवर्नमेंट में वेठा आहिनि, असांजे उन्हनि डिपार्टमेंट्स में वेठा आहिनि जेके असांजे इकोनॉमिक्स खे ॾिसनि था. जेकर असां हिते ॻाल्हि कयूं फाइनेंस डिपार्टमेंट जी, स्टेट बैंक जी ॻाल्हि करणु चाहियूं, या उन खां अलावा जेके असां प्लानिंग एंड कमीशन जी ॻाल्हि करणु चाहियूं, त उते जेके बि माण्हू वेठा आहिनि, जेके कमु कनि वेठा, उन्हनि खे सीरियस कंसर्न ॾेखारिणो पवंदो पाकिस्तान जे हवाले सां, हिकु पेट्रियोटिक थियणो पवंदो. न त ॿी सूरत में जेके जीअं ॿिया कंट्रीज़ बिगड़ी रहिया आहिनि, ईअं पाकिस्तान जी सूरत हाल तमामु ख़राबु थींदी असांखे नज़र ईंदी. उन खां पोइ मुश्किल सां असां पंहिंजनि इन्हनि क्राइसिस मां निकिरी सघंदासीं जेकर असां कंटिन्यू कंदासीं पंहिंजनि इन्हनि सभिनी शयुनि खे सुठे अमल सां, सुठे किरदार सां, त काफ़ी बहितर मुस्बत नताइज साम्हूं अची सघनि था. इन सां गॾु जो कि प्रोग्राम जो वक़्तु ख़तमु थियो, तव्हां पंहिंजे व्यूज़ सजेशन्स कमेंट्स सां असांखे लिखी सघो था besttoday@ktntv.tv ते. इजाज़त ॾींदा पंहिंजो होस्ट ज़ुहैब काका खे. ॾिसंदा रहो KTN न्यूज़. अल्लाह हाफ़िज़.